Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Thank you, Mr. Speaker. Ji, kis topic pe? Sir, Mr. Speaker, I would like to ask for your permission. Today is the International Day of Mother Tongue Languages. Today is the 21st February. It's internationally designated and celebrated as a International Day of Mother Languages. So I would like to, your permission, that myself and my colleagues would like to speak and express ourselves in our own mother languages. Mani dil loti mrochi ke ek minute ishi usta kame permission check na sikhi sahab hamare paas mic hai iske wo ha mic hai hamare paas wo apna dusra translatory system nahi to koi mother language mein baat kare dusra cheez iske kis to system bana dena iska chalo bhi jo kar rahe hain usme hai चले हमारे पास वो नहीं है लेकिन ये के चले करें मैं नथवारू आजा तई के तमरोचि मारा उथी जुबाना नहीं था बलूची बिरावी पश्तो पर्शियन सिंधी सरायकी लासी पंजाबी सराज अजारगी पर्शियन ये दुराई जुबाना नहीं था कि मां मर्दुम निश्तगन मां हरकसी जुबान हरकसी बोली आयरा दोस्त इन ते खातरा कि दुनिया तामे इशरा माती जुबान रोच गुश्ता कि वक्त के जागे पैदा है बीत आ अवली थवारे गप्पे की उश्किनी शोती माँ से जुबाना आ माई जिंदे जुबान है ताइंत बदकिस्मती यक वक्त अतत कि दुनिया है था माती जुबाना ना मजन इन अहमियत तो अर्जिश अस्तत दुनिया बाज देमा रवान इंत टेक्नोलॉजिकली दुनिया था डिजिटल दौरे आएगा इंत बाज कौम ताली में पिड़े था सक देमा शुतगन तो आउती माथी जुबान आना अमे वड़ा प्रिजर्व प्रोटेक्ट करना गायंत आवाना महफूज जोड़ करना गायंत लेकिन बदकिस्मती या बलूचिस्तान है तहा बलूची बिरावी पश्तो अजायरगी लासी या दिगा की गुण गुण में जुबान अस्तंत देवारी ईदरा के अस्तिन में कौमी असासांत ईशान तहफुज खातरा ईशानी प्रोटेक्शन खातरा इच्छें कारे नबूता हमें इसम्बलिया मुसलसल बाजे नंचेन करारदाद पास करता ए इसम्बलिया या वक्त लेजिस्लेशन हम पास करत कि माती जुबाना नहीं तहा जागाना स्कूल था वाने न गबी और आई फायदा गस्तंत आई पंचश बुनियादी फायदा गस्तंत वक्त के तजागा रहा कि आप पंच साल दस साल उम्र तक सर भी था आई माती जुबान था वाने न गे आज जाग के अस्तिन चीजा न जू सरपद अभी आई मेंटल ग्रोथ डेवलपमेंट के अस्तिन ज्यादा तेज अभी आई के अस्तिन क्रिटिकल थिंकिंग चीज़ा ना सरपद बयक प्राइसक आसान अबीत ओ पदा आई तक कॉन्फिडेंस खुद इतमादी हम पैदा है बीत आ उतरा गोती सोसाइटी सिस्टम के अस्तिन आई एक कनेक्शन है हम जोड़ अभी गोती कल्चर आ गोती ताल्लुकदारी अबीत लेकिन बदकिस्मती हमेशन के माउती जागाना लैक ऑफ कॉन्फिडेंस इन तम में था अम्मा उती जुबाना ने इनका सहमियत वर्जिश तो न दें माँ कोशिश करें कि मैं जाग उर्दू बुआने कोख्त शौक है तत नुकस उर्दू नवानी नहीं अरकस उसी जागा ना अंग्रेजी उबानी नहीं जवानी चीज़ है दुनिया था मर्दों बाय दें बाजें जुबाना नेल का मनते ही इजाज़त था गो नुकब में पश्तो हम विरावी हम गप पजनीन के नना कुल्ला ना फर्ज दा दे बिलखसूस के नंदाड़े कुल नुमाइंदगा तूलो कुन नना लुम्मा जुबान आक बाहद महफूज मरेर लुम्मा जुबान आते थी नन अरा के नना बोली है नना ओ दे दा वक्त दोनों अर्जिश तो अहमियत स्तिनिंग मथने ऐनो बीस तो यक फरवरी दा के अरा दे ऐनो दा नवंबर अव द नवंबर नोज द सद नव द नो अच यूनेस्को दा दे करे आलमी दे करार तरीफे जुबाना था बोली था और दाना पदाना मसी बाज बल्लो तारीख से बदकिस्मती है तो तारीख हम पाकिस्तान शुरू मस अरा वक्ता कि 1950 अटी 1947 और 48 हम पद पारेर की जी पाकिस्तान न त्याटी उर्दू ना के अरे कौमी जुबान तो बांग्लादेश न त्याची असे बाज बल्लो जुबान न तहरीक शुरू मस अंत के बांग्लादेश या टाइमा कह रहे वेस्ट पाकिस्तान के सके ईस्ट पाकिस्तान सके ओ ना आबादी चिल्लु 4 मिलियन अस यानी कह रहे वो 4 करोड़ ज्यादा अस नन के दा के तूलो गुंदाड़े वेस्ट पाकिस्तान अठी राइट टाइमा के वेस्ट पाकिस्तान पानिंगाना है दाना आबादी कह रहे 20 तो 5 मिलियन यानी 2.25 करोड़ सके 1947-48 अठी लेकिन नन अक्सरियत नजिया थे ना बोलिए कह रहे राज करने ना कोशिश करें बोली ना सियासी अहमियत तसरे बोली ना माशी माशरती अहमियत तसरे ज़्यादा खबर रखोम स्पीकर साहब चिजमुजदा खुश जब छिदी दे के बाय दि छिदी इजमुज ठोल मलगरान इजमुज ठोल मेंबरान द ठोल दा यो ख्वास दीच कम अज कम काल के यो उरस
بلکې هر ورځ موږ د اسمبلی کې داسې بندوبست وکړو چې موږ باید پښتو کې هم خبر کولی شو. موږ دلته ډېر ملګران ناست دي، دا نه دي چې موږ دا وایو چې هغه کم تعلیم یافته دي. خپل خبر هیڅ نسې کول، خپل ځان، خپل جذبات، خپل غصه، خپل چې دي تجویز، هغه هم اکسپرس نسې کول، هغه کله کله چې دي خبر نسې کول. او د اسمبلی کې دوی پارټیسپیشن کم شوی دي. موږ باید اوس ما یورپین پارلیمنټ کې ولاړ سه، یورپین پارلیمنټ 200 زیات ممبران دي. الته فرینچ هم دي، اسپینش هم دي، رشینز هم دي، چیک هم دي، سلویکس هم دي، او کوچنی کوچنی زبانونه دي. الته ټرانسلیشن بندوبست دي، د قومي زبانو کې خلک خبره کوي. تمن واجه مې گپا گوشین ازارګي مې بسیار کمزور است، بلا خواهش خواهش دارم کې ازارګي هم ما مبارک مې تم تمام قومه را. اب منی آدګه څنګه تم گپ جن، صرف امه روچه درګه تا من صرف یک خراج عقیدت تے پیش کرنا گل اوٹین قومی زبانانی تہا عطا شاد ایک جوان شعر انو چیز رو سر عطا شادی کے استن سال روچ گوازینک بود باز برادار ان آئی روچ منی سنگت دا ننشتگن او ایش باز بلوچی تا گوشی مکار مسک مگوش جور آسمین گوشند چراغ شب کدگا روچ آکمین گوشند. باز برادار ان شعر کہ چراغ شب کدگا روچ آکمین گوشند کدی بلیت منی آجو اے دل دریا اے موج آہریا ماہ دروری نگوشنت گوشنت امے کے ہر ایدار گون بالا چے اما کی دجمن بدوائیا بدی نگوشنت عطا بجزم کی دنیا و دین سودا گر پکیر پیر گوشنت شاہرہ ولی نگوشنت. یک کسان براویتا ہم چار بندے گوشین نماڑی نمونا گدانے کنا براوی بلوچی زبانے کنا دا پوش در پلویڑ گندا رتن سماہے نے اندا نشانے کنا. اے یاسین بسمل مروم جوان شہرے پشتو ہے تام ایک شہر گوشی نظما پشتو لی کمزور دی اگر یو کشنے غلطی ملتی اس دما زما دا پشتانہ اور دل تناز دی زما تبیا نہ می دولت نہ می دنیا پکار دی پشتو ہے تا ماسارا او پد ماسی زبان گوشی تعلق داری ہیں نہ می دولت نہ می دنیا پکار دی زما د خپل مور دعا پکار دی ز پکور او اجرس کوم مال جونګړې د بابا پکار دی د مور دعا د محبت دکه دا مال د مور زارو مال د مور زر د وفا پکار دی پخپله جړم اس پروای نشتا ماته په ژوند د مور خندا پکار دی. منت وار واجه تی باز باز منت وار شکریہ کہ مروچی اور می خیالا کہ استے شبروچی تے کنچن رولنگ ہم دیت کہ میں اسمبلی ہے تاکہ میں ہماری ڈیجیٹلائزیشن اگون میں بلوچی براوی پشتو ظاہر کی یادگار زبان ان تاہم گپ جنگ او گپے ترجمہ کرے گے ہم سہولت بھی لاکھ منت وار واجه منت الریڈی ایشو است گشتہ